सेफ के अंदर अलमारी के अंदर कपड़े रखे हैं, जी उसके अंदर टक लग जाते हैं। सेफ के अंदर बड़े महफूज तरीके से पैसे रखे हैं। जी जी घर में कोई आया नहीं, कमरा बंद था, कोई गया नहीं, चाबी भी हमारे पास है, पैसे। दूसरा, खून के छींटों का आना, के बाल का, मर्दों के बालों का कटना, या चेहरे के ऊपर अमूमन सफर में या रात को बंद कमरे के अंदर सोए हुए जी बिल्कुल। पानी का गिरना। यानी जहाँ छत है ऊपर, नीचे आप बैठे हैं और वहां पे कतरे आ गए, खतरनाक, आपके लिए खतरा। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं मुखातिब हूँ आपसे हकीम कारी अजीज़ुर रहमान। हमने एक नए चैनल का आज इफ्तिताह किया है जिसके अंदर हम सिर्फ़ वो अमलियात बयान करेंगे, आपको बताएंगे जो कुरान और हदीस से साबित हैं या सलफ़ सालिहीन से साबित हैं। हमारा मकसद लोगों को अंधेरे से निकाल के रोशनी की तरफ लाना है और बहुत सारे लोगों की मसाइल और उनका हल जो है किताब व सुन्नत की रोशनी में हम बयान करेंगे। तो मैंने इसके लिए आज जिस शख्सियत को अपने साथ मदऊ किया है वो अरसा 36 साल से अमलियात के अंदर है। जी, ये हमारे माशाल्लाह बड़े भाई भी हैं, मोहतरम पीर शाहद नज़ीर साहब, जो अरसा 36 साल से अमलियात की लाइन के अंदर लोगों की फलाह व बहबूद के लिए काम कर रहे हैं और बहुत सारे लोगों ने इनसे फ़ायदा हासिल किया है और मैंने भी बहुत सारे वज़ाइफ इनसे लिए हैं, लोगों को बतलाए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उसका हमने फ़ायदा उठाया है। आज हमने इनको इस मीडिया के सामने लाए हैं कि ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। जी शाहिद साहब, आप हमारी क्या रहनुमाई फरमाएं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, कारी साहब की बहुत मोहब्बत है, ये मेरे छोटे भाइयों की तरह है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा बहुत पुराना ताल्लुक़ है। जैसा कि इन्होंने कहा कि कुछ ना कुछ इल्म रखता हूँ इनकी नज़र में। माशाल्लाह कारी साहब, आप जानते हैं कि एक जाने-माने शख्सियत है माशाल्लाह। अल्लाह ने इनको इल्म और हिकमत दोनों से नवाजा हुआ है अल्लाह की रहमत से। तो इन्होंने मुझसे कहा कि हम ऐसा चैनल बनाना चाह रहे हैं कि जहाँ पे हम लोगों की रहनुमाई करें कि जैसे कि आजकल आम लोग हैं, बहुत सारे मतलब आपका ईमान भी ज़ाया करते हैं, पैसा भी ले जाते हैं, लूटते भी हैं। तो इन्होंने मुझे इस तरह तवज्जो कराई, यार बहुत सारे लोग परेशान हैं, अगर हम लोग आपको भी एक काम आता है, हमें भी आता है, तो हम क्यों ना लोगों की रहनुमाई का एक सिलसिला जारी करें। जी बिल्कुल। तो ये कारी साहब ने माशाल्लाह मुझे गाइड किया और बल्कि मुझे इस तरफ लगाया कि आप मेरे साथ बैठ के प्रोग्राम करें ताकि हम इस प्रोग्राम के अंदर लोगों के मसाइल भी सुनें, उनके लाइव जवाब भी दें और उनके मसाइल का जो हमारे इल्म के मुताबिक है, जो हमें समझ है उसके मुताबिक हम लोगों की रहनुमाई करें। तो मैंने इनका ये मशवरा मुझे बहुत अच्छा लगा कि यकीनी तौर पे जो कि इल्म नाफ़े है ये लोगों तक पहुँचाना चाहिए। तो ये कारी साहब की मोहब्बत है, इनकी बहुत बहुत मोहब्बत है कि इन्होंने मुझे ये मौका दिया और इन्होंने बुलाया। जी शाह साहब, आज हम एक ऐसे मसले पे गुफ्तगू करेंगे जो हर घर की कहानी है। जी अक्सर लोग ये शिकायत करते हैं कि हमने अपने सेफ के अंदर अलमारी के अंदर कपड़े रखे हैं, जी उसके अंदर टक लग जाते हैं। हाँ जी हम आज बताएंगे कौन से टक घरों में इंसान खुद लगाते हैं एक दूसरे को तंग करने के लिए, जी कौन से वो टक हैं जो जिन्नात लगाते हैं, उसके अंदर भी हम कुछ फ़र्क बताएंगे। जी बाज़ लोग ये शिकायत करते हैं कि हमने सेफ के अंदर बड़े महफूज तरीके से पैसे रखे हैं, जी जी घर में कोई आया नहीं, कमरा बंद था, कोई गया नहीं, चाबी भी हमारे पास है, पैसे गायब हो गए। जी दूसरा, खून के छींटों का आना, घरों के अंदर खुले चैन में गाड़ी में बैठे हैं, तब बैठे बैठे कपड़े ख़राब हो गए, खून के छींटे लग गए या पहने हुए कपड़े कट गए, और औरतों के बाल का कट जाना, मर्दों के बालों का कटना, या चेहरे के ऊपर अमूमन सफ़र में या रात को बंद कमरे के अंदर सोए हुए जी बिल्कुल। पानी का गिरना, इसके मुतल्लिक़ आज हम बात करेंगे। तो आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। जी कारी साहब, माशाल्लाह बहुत अच्छा आपने एक अहम नुक्ता उठाया जो कि यकीनी तौर पे बहुत सारे लोगों को ये मसाइल होते हैं। उनमें से आज हम एक के ऊपर ज़रूर बात करेंगे। जैसे कि आपने कहा खून के छींटे आना, हमें समझना पड़ेगा कारी साहब के खून के छींटे। सबसे पहले तो बहुत लोग कहते हैं कि हम बाहर किसी ग्राउंड में थे, हमारे ऊपर खून के छींटे आ गए। बाज़ कहते हैं जी हम बाहर बाइक पे बैठे थे, हमारे ऊपर खून के छींटे आ गए। अगरचे ये आने नहीं चाहिए, चेक कर लेना चाहिए किसी आमिल को या चेक कराना चाहिए, लेकिन मैं समझता हूँ इनमें से जो ख़तरनाक चीज़ है, वो जो ख़तरनाक किस्म की अलामत जैसे आपने बताई है, वो इन कतरों में हो सकती है। जैसा कि आप घर के अंदर बैठे हैं, घर के ड्राइंग रूम में या टीवी लाउंज में, कहीं भी हैं, यानी जहाँ छत है ऊपर, नीचे आप बैठे हैं और वहाँ पे कतरे आ गए खून के। इसी कमरे में बैठे, कमरा हाँ बंद जी, है। वो इसी के कहीं भी आ गए तो समझे ये अब खतरनाक आपके लिए खतरा शुरू हो गया। अब इसको देखिए, आपको फिक्र भी करनी चाहिए और बेहतर तो आप ये है कि किसी मुआलिज से मिले, आप उससे पूछें कि यार आप बताएं। तो उसके बाद ये कि इसकी फिक्र इसलिए करनी चाहिए, जैसे कारी साहब ने कहा, उसमें फिर
کپڑے بھی پھٹتے ہیں، اس میں سب سے بڑی بات ہے آپس میں لڑائی ہوتی ہے، میاں بیوی پہ ٹرک ٹک بھی لگ جاتے ہیں۔ ٹک بھی لگتے ہیں۔ جیسے کہ کرسم میں بات بتا رہا تھا کہ میاں بیوی کی لڑائی اور فیملی میں جو بعض دفعہ پھوٹ پڑ جاتی ہے، ایک دوسرے لڑتے ہیں، اور اس سے بڑھ کر گھر میں بے برکتی، بیماریاں آنی شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہ جو گھر کے اندر خون کے چھینٹے گرے ہیں کرسم، یہ سمجھے اب آپ کے لیے ایک خطرے کی علامت ہے، اس میں آپ کے اوپر کوئی وار چل چکا ہے۔ اب اس وار کو دور کرنے کے لیے طریقہ تو یہی کہ آپ کسی معالج سے ملیں گے، لیکن اگر آپ نہیں ملتے تو پھر اللہ کی رحمت پہ یقین رکھیں، آپ خود کریں، اور جو آپ خود پڑھیں گے اپنے لیے، اور اپنے لیے اخلاص سے محبت سے اپنا معاملات کو سلجھانے کی اور سے جادو کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ یہ بہت اچھا اس کا رزلٹ آئے گا۔ تو کرسم میں نے پچھلے بہت سالوں سے الحمدللہ اس کے جو ایک میں وظائف اکثر لوگوں کو بتاتا ہوں اللہ کی رحمت کے اوپر، کہ میں نے آج تک اس کو ناکام نہیں دیکھا۔ میں نے دیکھا جس کو بھی بتایا الحمدللہ اس کے اندر یہ اس کے گھر سے اس کے یہ جو معاملات ہم نے ڈسکس کیے ہیں اللہ کی رحمت سے تقریباً ودن 21 دن، یا آپ اگر سمجھتے ہیں آپ میں ہمت ہے تو پھر 41 ڈیز اس کو پڑھیں آپ۔ تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ کو ایک پانی کی بوتل لیں، اور سب سے پہلے آپ 3 بار دروشی پڑھیں، اور 3 بار دروشی پڑھنے کے بعد آپ 21 بار کل اعوذ برب فلق، اور ہر بار آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 پڑھنی ہے۔ 21 بار کل اعوذ برب فلق پڑھنی ہے آپ نے، اور اس کے بعد 7 بار آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ اب وہ جو پانی آپ کے سامنے پڑا ہے آپ اس کے اوپر ایک پھونک مار دیں۔ اب اس کے بعد پھر آپ نے ہر بار بسم اللہ پڑھنی ہے، اور 21 بار کل اعوذ برب الناس پڑھنی ہے، اور اس کو ختم کرنے کے بعد انہیں پھر دوبارہ 7 بار آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ اب دوبارہ آیت الکرسی پڑھ کے آپ پھر 3 بار دروشی پڑھ کے اس پانی کے اوپر پھونک دیں۔ اور اگر تو آپ کے گھر پہ کوئی پیچیدہ پیشنٹ ہے، کوئی آپ سمجھتے ہیں جادو کی وجہ سے، بے شک اس کو پاس بٹھا کے اس کو پھونک بھی مار دیں، اور پڑھنے والا خود بھی اپنے ہاتھ کو دم کرے اور پورے جسم کے اوپر اپنے آپ کو ہاتھ پھیر لے۔ اس کے بعد وہ جو پانی ہوگا آپ پورے گھر والوں کو پلائیں، اور اپنے گھر کے 4 نکروں پہ، ہر کمرے میں لگانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ گھر کی جو 4 نکرے ہیں ان میں یہ پانی آپ چھڑکاؤ بھی کریں گے اور وہ پانی استعمال بھی کریں گے، اور انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا اللہ کی رحمت سے یہ جو آپ کے اوپر یہ جو وار چلا ہے یہ 21 دن، بلکہ بہتر تو یہی ہے کہ آپ اس کو 41 دن کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ سمجھے آپ کے اوپر جو وار چلا ہے یہ اللہ کی رحمت سے ختم ہو جائے گا، اور 7-8 دن کے بعد آپ کو یہ جو مسائل بتائیں ہم نے یہ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ کے جو بیماری ہے کچھ مسئلہ ہے، اور اس کے بعد اب یقین کریں لیں کہ انشاءاللہ جب 41 دن گزر جائیں گے کہ آپ کے اوپر سے یہ جادو، یہ ٹونا، یہ جو بھی آپ کے اوپر سے آیا تھا معاملہ اللہ نے ٹال دیا۔ جی ناظرین، میں آپ کی ایک علم کے لیے گزارش کروں گا، اگر کسی کے گھر میں خون کے چھینٹے گر رہے ہیں تو جنات یہی کر سکتے ہیں، زیادہ پریشان نہیں ہونا، زیادہ اس کو اپنے دماغ پہ سوار نہیں کر لینا یا کیا ہو گیا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید سورہ جن کے اندر فرماتے ہیں فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، جب انسانوں نے جنوں سے ڈرنا شروع کر دیا تو انہوں نے اور چڑھائی کر دی۔ پریشان نہیں ہونا، قرآن و حدیث کے اندر ایسے عدیہ، ایسی دعائیں، ایسے طریقے موجود ہیں جن سے آپ کا ذہنی خوف بھی ختم ہوتا ہے، دماغ بھی ریلیکس ہوتا ہے، دل سے خوف بھی نکلتا ہے، اور 100% رزلٹ ملتا ہے۔ یقین کے ساتھ جو وظیفہ بتایا بڑا ہی مختصر، بڑا جامع اور بہت اچھا وظیفہ پیر شاہ صاحب نے بتایا ہے، اس کے اوپر عمل کریں، دعاؤں میں یاد رہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ سب آپ کی بات ٹوک رہا ہوں، وظائف کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ صرف وظائف ہی پہ رہ جائیں، اس کے ساتھ ساتھ سب سے پہلے تو آپ کو 5 وقت کی نماز پڑھنی چاہیے، آپ کو باوضو رہنا چاہیے، تو یہ چیزیں بہت تیزی سے اثر کرتی ہیں۔ اگر آپ نے صرف وظیفہ ہی کرنا ہے اور اللہ کی باقی سارے مال چھوڑ دیتے ہیں تو یہ بات غلط ہے میرے بھائی۔ سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو ایمان پہ لائیں، نمازی بڑھائیں، پرہیزگار پڑھیں، صبح اور شام کے اذکار کریں۔ ہم ان اذکار کے اوپر بھی بعد میں انشاءاللہ پروگرام کریں گے، لیکن یہ کہ آپ کو سب سے پہلے اپنے اعمال درست کرنے، اپنے گھر والوں کو نمازی بنانا، اس کے بعد ہی آپ وظیفہ کریں۔ جی بالکل، کتاب و سنت کا نفاذ کریں، اپنے گھروں میں فرائض کی ادائیگی کریں، اس کے بعد اللہ سے تعاون مانگیں، دعا کی شکل میں، وظائف کی شکل میں، انشاءاللہ العزیز 100% اس کا آپ کو رزلٹ ملے گا۔ آج اتنا ہی، انشاءاللہ باقی پھر ہم آپ کے لیے، آپ کی رہنمائی کے لیے آتے رہیں گے، اور انشاءاللہ کچھ عرصے تک، ہم کچھ دنوں تک پھر ایک چینل کی جو ہے اس کی گروتھ تھوڑی ہو جائے، پھر ہم لائیو بھی بیٹھیں گے آپ کے لائیو، آپ کے مسائل سن کے وہیں بیٹھے ہم آپ کو انشاءاللہ اس کا جواب دیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم۔